बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम क्रॉसिंग लाइन्स में खुशामदीद। मैं हूँ यासिर रशीद। नाज़रीन, बहिराए हमर में एक तजारती जहाज़ पे ईरान के हिमायत याफ्ता हूती बागियों के हमले में 3 पाकिस्तानी शहरियों की हलाकत ने पाकिस्तान को एक ऐसे इलाकाई बहरान का हिस्सा बना दिया है जिसका दायरा अब सिर्फ ईरान, यमन या खलीजी ममालिक तक महदूद नहीं रहा। एक तरफ हूतियों के हमलों से आलमी बहरी तजारत और सप्लाई चेन खतरात से दोचार है, तो दूसरी तरफ आबनाए हरमुज पे अमरीका और ईरान आमने सामने है। और इस दौरान पाकिस्तान सऊदी अरब की क़यादत पे कायम बहरी इत्तेहाद का हिस्सा बन चुका है। पाकिस्तान ने यह वाज़ेह किया है कि वह सऊदी अरब की जानिब से कायम किए गई बहरी सलामती के इत्तेहाद का हिस्सा और उसके एलामिये का दस्तखत कुनिंदा है, ताकि आलमी सप्लाई चेन और बैनुल-अक़वामी बहरी आमदोरफ्त का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जा सके। यूँ पाकिस्तान की पॉलिसी और हालिया वाक़े पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ दो टोक और वाज़ेह है। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने पाकिस्तानी शहरियों की हलाकत की शदीद मज़म्मत की। पाकिस्तान ने इस वाक़े के बारे में मज़ीद मालूमात हासिल करने के लिए सऊदी हुकाम के अलावा यमन की बैनुल-अक़वामी तौर पर तस्लीम शुदा हुकूमत से भी राबिता कायम किया। यमनी कोस्ट गार्ड के मुताबिक बाबुल मंदब के करीब एक कार्गो जहाज पे हमले में मजमूई तौर पर 6 अफराद की हलाकत हुई। हलाक होने वालों में जहाज के हमले के 4 अरकान और इमदादी कार्रवाई के लिए भेजे गए दस्ते के 2 एहलकार भी शामिल हैं। यमनी हुकाम ने इस हमले का इल्जाम ईरान के हिमायत याफ्ता हूती जंगजुओं पर आयद किया। पाकिस्तान के लिए मुश्किल यह है कि एक तरफ बैनुल-अक़वामी आबी गुज़रगाहों में आज़ादाना जहाज़रानी और बहरी सलामती की हिमायत करता है, तो दूसरी तरफ पाकिस्तान तुर्की और सऊदी अरब के साथ दिफाई इत्तेहाद भी कायम कर चुका है, जिसके असरात ईरान के साथ ताल्लुकात पर भी पड़ सकते हैं। पाकिस्तान ने अभी तक अपनी सिफारती पोजीशन को किसी एक फरीक के साथ बराह रास्त तसादुम की बजाय बहरी सलामती, बैनुल-अक़वामी कानून और तजारती रास्तों के तहफ़्फ़ुज़ के उसूलों से जोड़ने की कोशिश की। इस दौरान ईरानी दारुल-हुकूमत तेहरान में ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान और पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के दरमियान एक अहम मुलाकात हुई, जिसमें 2 तरफा ताल्लुकात, ताउन और इलाकाई सिक्योरिटी पर बातचीत हुई। पाकिस्तानी वज़ीर दाखिला का ये दौरा मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहिदे के मंजरनामे में गैर मामूली अहमियत इख्तियार कर चुका है। ईरान, पाकिस्तान, तुर्की और सऊदी अरब के दरमियान जारी सिफारती सरगर्मियों और इन ममालिक के दरमियान कायम होने वाले दिफाई इत्तेहाद पर गहरी नजर रखे हुए है, जिसके तहत तीनों में से किसी एक मुल्क पर हमले को सब पर हमला तसव्वुर किया जाएगा। लेकिन ईरानी वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई ने वाज़ेह किया कि ईरान को इस मुआहिदे के बारे में फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं, क्योंकि ये ईरान के खिलाफ नहीं है। उनके मुताबिक ये मुआहिदा इस बात की अलामत है कि खत्ते के ममालिक इस नतीजे पर पहुंच रहे हैं कि वो अमरीका के सिक्योरिटी फराहम करने के दावे पर हमेशा इन्हसार नहीं कर सकते। लेकिन मसला सिर्फ बहिराए अहमर तक महदूद नहीं, खलीज फारिस और आबनाए हरमुज की सूरत हाल अब भी कशीदा है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वाज़ेह अल्फाज में कहा कि उन्हें ईरान पर एतमाद नहीं और ईरान मुसलसल उनसे झूठ बोलता रहा। ट्रंप ने उसके साथ ही हमेशा की तरह यह दावा भी किया कि आबनाए हरमुज पर अमरीका का मुकम्मल कंट्रोल अब भी बरकरार है। ईरान भी अमरीकी धमकियों पर खामोश नहीं है। सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के नए सेक्रेटरी मोहसिन रिजाई का कहना है कि आबनाए हरमुज उस वक्त तक नहीं खुलेगी जब तक अमरीका अपना रवैया तब्दील करने के अलावा ईरान की शराइत तस्लीम नहीं कर लेता। दूसरी जानिब ईरान की पासदारान इनकलाब के तर्जुमान हुसैन मुहब्बी ने ज्यादा दो टोक मौक़िफ़ इख्तियार किया और वाज़ेह किया कि ईरान के खिलाफ अगर दोबारा कोई खतरा पैदा हुआ तो तवानाई की पाइपलाइंस, हजारों बिजली घर, अमरीकी और गैर अमरीकी निज़ाम और इंटरनेट से मुंसलिक आलमी बुनियादी ढांचा खतरे में आ जाएगा। उन्होंने यह दावा भी किया कि इस वक्त खलीज फारिस में कोई अमरीकी बहरी जहाज मौजूद नहीं। इस दौरान दोनों ममालिक के दरमियान सिफारती राब्ते अब भी जारी हैं। ईरान ने सालिसों के जरिए अमरीका तक अपनी शराइत पहुंचा दी हैं। उन शराइत में जंग का खात्मा, ईरान के मुंजमद असासों की वापसी और लबनान और गजा समेत खित्ते में जारी जंगों का खात्मा शामिल है। तुर्क मीडिया ने रिपोर्ट किया कि ईरान और अमरीका पाकिस्तान की सालसी में होने वाली 2 माह की जंगबंदी में तौसीह पर मुत्तफिक हो चुके हैं, जिसकी मुद्दत 17 अगस्त को खत्म हो रही थी। लेकिन रिपोर्ट में जंगबंदी के अगले दौर की मुद्दत का तज़किरा नहीं। इस बहरान का एक और पहलू अमरीकी फौजी कार्रवाइयों में शहरी नुकसानात का है। अमरीकी कांग्रेस को पेश की गई पेंटागन की रिपोर्ट के मुताबिक 2025 में अमरीकी फौजी कार्रवाइयों में 153 बेगुनाह शहरी शहीद और 243 जख्मी हुए। ये तादाद 2024 के मुकाबले में बहुत ज्यादा है, जब अमरीकी फौजी कार्रवाइयों में 2 शहरी हलाक और 2 जख्मी होने की इतला दी गई थी। यह एदाद-ओ-शुमार इसलिए भी अहम है कि अमरीका एक तरफ बहरी रास्तों और आलमी तजारत की तहफ़्फ़ुज़ की बात करता है, जबकि दूसरी तरफ उसकी फौजी कार्रवाइयों में शहरी हलाकतों पर सवालात उठ रहे हैं। मशरकी बहरुल काहिल और बहराए कैरिबियन में मुनशियात स्मगलिंग के इल्जाम में जहाज़ों को निशाना बनाने के लिए की जाने वाली अमरीकी कार्रवाइयों में भी सितंबर 2025 से अब तक 200 से ज्यादा अफराद की हलाकतों की इत्तलात सामने आई, जिन्हें इंसानी हुकूक की तंजीमें मावराए अदालत हलाकतें करार देती हैं। इसलिए पाकिस्तान का मामला अब सिर्फ ये नहीं
کہ اتحاد میں تعاون کا دائرہ اختیار کیا جائے. اصل چیلنج یہ ہے کہ وہ عالمی تجارت کے تحفظ اور بین الاقوامی سعودی عرب اور ترکیہ کے ساتھ اپنے دفاعی تعلقات کو آگے بڑھتے ہوئے ایران کے ساتھ پرجوش سفارتی تعلقات بھی برقرار رکھے. لیکن بحیرہ احمر میں اگر حملے جاری رہتے ہیں، آبنائے ہرمز میں کشیدگی مزید بڑھتی ہے اور امریکہ اور ایران کے درمیان محاذ آرائی میں اضافہ ہوتا ہے، تو عالمی سپلائی چین، توانائی کی ترسیل اور سمندری تجارت پر اس کے اثرات کہیں زیادہ بڑے پیمانے پر مرتب ہوں گے. ایسے میں پاکستان کے لیے سب سے اہم سوال یہ ہوگا کہ وہ اس بڑھتی ہوئی کشیدگی میں کس حد تک شریک ہوتا ہے اور کہاں اپنی سفارتی گنجائش محفوظ رکھتا ہے، کیونکہ بحیرہ احمر میں حالیہ واقعے نے پاکستان کو بھی میدان جنگ میں لا کھڑا کیا. لیکن دوسری طرف وہ اور اس کے اہم علاقائی شراکت دار ایک نئے بحری دفاعی بندوبست کی طرف بڑھ رہے ہیں، اور تیسری طرف ایران اور امریکہ کے درمیان آبنائے ہرمز پر تنازع پورے خطے کو ایک بڑے تصادم کی جانب لے جا رہا ہے. اس دوران صدر ٹرمپ نے بالآخر ایک ایسا راز فاش کیا جسے امریکی میڈیا کئی ہفتوں سے بے نقاب کرنے کی کوشش کر رہا تھا. ترکیہ میں نیٹو سربراہی اجلاس سے واپسی پر امریکی صدر حقیقت میں ایئر فورس ون میں موجود نہیں تھے، لیکن صحافی اور وائٹ ہاؤس کے بعض اہلکار اس بارے میں بے خبر تھے. ٹرمپ کو خفیہ طور پہ ایک دوسرے فوجی طیارے میں منتقل کیا گیا کیونکہ امریکی حکام کو خدشہ تھا کہ ایران ان کے طیارے کو میزائل حملے کا نشانہ بنا سکتا ہے. سوال یہ ہے کہ اگر صرف معمول کی حفاظتی کارروائی تھی تو اسے اس قدر خفیہ رکھنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ امریکی انٹیلیجنس حکام کے مطابق ایران کی جانب سے ٹرمپ یا ان کے زیر استعمال طیارے کو میزائل حملے کا نشانہ بنانے کے حقیقی خطرات کی نشاندہی کی گئی تھی. اور اس پوری کارروائی کی اہمیت صرف یہ نہیں کہ ٹرمپ کو ایک طیارے سے دوسرے میں منتقل کیا گیا. اصل سوال یہ ہے کہ امریکی حکومت ایران سے اب حقیقت میں غیر معمولی خطرہ محسوس کر رہی ہے. جنگ زدہ علاقوں میں امریکی صدور کی خفیہ نقل و حرکت نئی بات نہیں. افغانستان، عراق اور یوکرین جیسے مقامات پر بھی سیکیورٹی وجوہات کی بنا پر ایسے اقدامات کیے جا چکے، لیکن اس بار فرق یہ تھا کہ میڈیا اور وائٹ ہاؤس کے بعض لوگوں کو بھی لا علم رکھا گیا اور ایک ایسا منظر پیدا کیا گیا جس میں صدر بظاہر ایک طیارے میں تھے جبکہ حقیقت میں وہ دوسرے طیارے پہ پرواز کر رہے تھے. یہ رازداری شاید اس لیے بھی برتی گئی کیونکہ ٹرمپ مسلسل ایران کے خلاف اپنی کامیابی اور طاقت کا دعویٰ کرتے رہے. وہ کہتے رہے کہ ایران تقریباً شکست کھا چکا، وہ کہتے رہے کہ اس وقت جنگ اپنے اختتام کے قریب ہے، لیکن دوسری طرف یہی صدر ایک ممکنہ ایرانی میزائل حملے سے بچنے کے لیے اپنے سفر کا منصوبہ تبدیل کرتے ہیں، جس نے ایک بار پھر یہ واضح کیا کہ جنگ میں اب بھی ایران کا پلڑا ہی بھاری ہے اور امریکی قیادت بدترین خوف کا شکار ہے. ایران اور ٹرمپ کی دشمنی بھی نئی نہیں ہے. 2020 میں ٹرمپ کے حکم پہ جنرل قاسم سلیمانی شہید ہوئے تو ایرانی قیادت نے انتقام کا وعدہ کیا. بعد میں امریکی حکام نے ٹرمپ اور ان کے سابق اہلکاروں کے خلاف مبینہ ایرانی سازشوں کی تفتیش کی. 2024 میں پاکستانی شہری آصف کو ٹرمپ کے قتل کی مبینہ سازش کے الزام میں گرفتار کیا گیا اور مارچ 2026 میں وہ مجرم قرار پائے. ایک افغان شہری فرحاد شاکری پر بھی ٹرمپ کے خلاف منصوبہ بندی کا الزام عائد ہوا. اس کے علاوہ بٹلر میں انتخابی جلسے کے دوران ٹرمپ پہ فائرنگ ہوئی اور فلوریڈا میں ان کے گولف کورس کے قریب ایک مسلح شخص پکڑا گیا. ایران کے سابق رہبر اعلیٰ سید آیت اللہ علی خامنئی کی شہادت کے بعد ایران کے انتقام لینے کے اعلان کے باعث ٹرمپ کا یہ بیان حقیقت بن چکا ہے کہ وہ ایران کے ہٹ لسٹ پہ ہیں اور شاید اب خوف زدہ بھی. ایران میں ان کے خلاف کھلے عام نعرے اور دھمکیاں بھی سامنے آتی رہیں جبکہ ٹرمپ خود بھی کہتے رہے کہ ان کی جان کو ہر وقت خطرہ ہے. اس لیے ترکیہ میں انجام دیا گیا یہ خفیہ آپریشن صرف ایک سیکیورٹی پروٹوکول نہیں تھا، یہ اس جنگ کی ایک ایسی تصویر ہے جس میں ٹرمپ ایک طرف خود کو فاتح اور ایران کو شکست خوردہ دکھا رہے ہیں، لیکن دوسری طرف امریکی سیکیورٹی ادارے اب بھی اس خدشے کو حقیقی خیال کرتے ہیں کہ ایران امریکی صدر کو نشانہ بنانے کی کوشش کر سکتا ہے. شاید اسی لیے ایک ماہ تک چھپائی گئی یہ کہانی اب سامنے آئی. دوسری جانب ایران جنگ ختم کرنے کی امریکی کوششیں اب صرف جارحانہ بیانات، میزائل حملوں اور مذاکرات تک محدود نہیں بلکہ آبنائے ہرمز اب بھی اس کشیدگی کا مرکز ہے. اخبار وال اسٹریٹ جرنل کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ایٹمی معاہدے کے بغیر بھی ایران کے ساتھ جنگ ختم کرنے پر آمادہ تھے، لیکن ان کی بنیادی شرط یہ تھی کہ ایران آبنائے ہرمز کو مکمل طور پہ کھولے اور اس اہم بحری راستے سے عالمی جہاز رانی بحال ہو. یعنی امریکہ کے لیے جنگ ختم ہونے کی قیمت کوئی نیا جوہری معاہدہ نہیں بلکہ عالمی تجارت کے لیے ہرمز کی بحالی ہے. اس رپورٹ میں یہ دعویٰ کیا گیا کہ کئی ہفتوں کی جنگی تیاریوں کے بعد ٹرمپ نے اپنے قریبی معاونین کے سامنے یہ امکان ظاہر کیا کہ ایران اگر ہرمز سے آزادانہ آمد و رفت کی اجازت دے دیتا ہے تو وہ جنگ کے خاتمے کو کامیابی قرار دے سکتے ہیں. لیکن ایران نے جواب میں ہرمز کھولنے کے بدلے اپنی شرائط پیش کر دی جن میں اربوں ڈالر کے منجمد اثاثوں کی بحالی اور ہر جانے کی ادائیگی، خطے سے امریکی فوجی انخلا اور امریکی بحری ناکہ بندی کا خاتمہ شامل ہے. یوں امریکہ کے خیال میں وہ ہرمز کھلوا کے جنگ ختم کر سکتا تھا، لیکن اب یہی مذاکرات کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ ثابت ہو رہی ہے. اخبار یہ بھی لکھتا ہے کہ عالمی تجارت بحال کرنے کے لیے ایران کی یہ اب تک کی سب سے بڑی شرط قرار دی جا رہی ہے. یہ کشیدگی اپنے آغاز سے ہی عالمی تیل منڈی میں اتار چڑھاؤ کا باعث رہی اور اب ایک بار پھر
क्रूड और ब्रेंट ऑयल की कीमतों में इजाफा देखा गया। एशियाई मंडियों और खुसूसन पाकिस्तान के लिए ये इंतहाई अहम इशारा है, क्योंकि खाम तेल के साथ रिफाइंड ईंधन, फ्रेट रेट्स और इंपोर्ट प्रीमियम भी बैक वक्त बढ़ रहे हैं। पाकिस्तान की पेट्रोलियम मार्केट पहले ही नई यौमिया फ्यूल प्राइसिंग निजाम के मरहले में है। इन हालात में आलमी कीमतों का ये दबाव दरामदी लागत बढ़ाएगा और सप्लाई चेन के लिए मुश्किलात पैदा करेगा। यूं ये कहा जा सकता है कि हरमुज में जंग के बराह रास्त असरात पाकिस्तान के पेट्रोल सारिफीन भी महसूस कर रहे हैं। उधर आबना हरमुज पे बहरी जहाजों की आमदरफ्त में नुमाया कमी रिकॉर्ड हुई, जिससे मशरक़ वस्ता में जारी कशीदगी के असरात का अंदाजा लगाया गया। एदाद शुमार ये बताते हैं कि गुज़श्ता रोज सिर्फ 8 बहरी जहाज आबना हरमुज से गुजरे, जो एक हफ्ते की कम तरीन तादाद है। आम हालात में इस आबी गुजरगाह से रोजाना औसतन 12 के करीब जहाज गुजरते रहे ये जंग के दिनों में, जिससे ईरान की आबनाए पर मजबूत कंट्रोल के दावों की तस्दीक होती है। यूं ये पूरा बहरान अब सिर्फ मशरक़ वस्ता की जंग नहीं, इसके असरात आलमी तजारत, तेल की कीमतों, सप्लाई चेन, पाकिस्तान की मईशत तक पहुंचे। एक तरफ अमरीका और ईरान के दरमियान एतमाद का बहरान, दूसरी जानिब पाकिस्तान को सऊदी अरब, तुर्किया और ईरान के साथ अपने ताल्लुकात में नाजुक सिफारती तवाजुन बरकरार रखना। और ऐसे में असल इम्तिहान ये बनना कि हरमुज कब खुलेगी, और उसके साथ साथ ये भी बनना कि बदलते हुए इलाकाई मंजरनामे में पाकिस्तान की मुआशी और सिफारती पॉलिसी किस हद तक कामयाब होगी।